बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कुरान विद हरमैन सबा। आज का सबक शुरू करते हैं। हमने कल के सबक में सीखा था गाइन की ज़बर के साथ अलिफ की अदायगी किस तरह से करनी है, गाइन की पेश के साथ वाव साकिन की अदायगी किस तरह से करनी है, या गाइन की ज़ेर के साथ या साकिन की अदायगी किस तरह से करनी है। बल्कि ये तो मैं आपको सिर्फ एक एग्ज़ाम्पल दे रही हूँ कि हमने कल ये चीज़ सीखी थी। हरूफ हिजा के साथ अगर हरूफ हिजा पे ज़बर पेश और ज़ेर हो और उसके साथ अलिफ आ जाए, वाव साकिन आ जाए या साकिन आ जाए, तो उसको किस तरह से अदा करते हैं। तो आज के सबक में हम ये सीखेंगे कि अगर हरूफ हिजा के ऊपर हरूफ हिजा यानी ता के ऊपर ज़बर हो तो उसके साथ अगर वाव साकिन या साकिन आएगा तो उसकी अदायगी हम किस तरह से करेंगे। ये कुरान का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट एक किस्म का मैं आपको वर्ड भी कह सकती हूँ, या ऐसा ये रूल है जो आगे पूरे कुरान में अप्लाई होगा। तो इसको सीखना बहुत ज़रूरी है। ये आज का लेक्चर आपने गौर से सुनना है। अगर ता के ऊपर जैसे ये ज़बर है और इसके साथ वाव साकिन है तो इसको ता ज़बर वा ताऊ इस तरह का इसका साउंड आएगा, क्योंकि यहाँ पढ़ने वाला अक्सर गलती करता है। ता ज़बर वा इसको गलत तरीके से अदा किया जाता है। तो ये आपने ख़याल रखना है कि अगर हरूफ हिजा के ऊपर ज़बर हो और उसके साथ वाव साकिन लगेगा तो उसकी अदायगी ताऊ साऊ इस तरह से होगी। तो आइए इसको पढ़ना स्टार्ट करते हैं। ता ज़बर वा ताऊ, ता ज़बर या तई, तई का साउंड यहाँ पे निकलेगा, इसको ती नहीं करना, और इसके बाकी भी 2-3 साउंड गलत पढ़े जाते हैं, वो नहीं पढ़ने। आपने इसको ताऊ तई यूँ पढ़ना है। सा ज़बर वा साऊ, सा ज़बर या सई। हरूफ हिजा के जैसे मैंने आपको पीछे अदायगी सिखाई थी उसी तरीके से होगा, सिर्फ इसमें जो एडिशनल चीज़ हम पढ़ रहे हैं वो वाव साकिन और या साकिन है। दाल ज़बर वा दाऊ, दाल ज़बर या दई, जाल ज़बर वा दाऊ, जाल ज़बर या दई। रॉ को आपने मोटा पढ़ना है पुर करके। रॉ ज़बर वा रऊ, रॉ ज़बर या रोई, जा ज़बर बा ज़ऊ, जा ज़बर या ज़ई। सीन ज़बर बा सऊ, सीन ज़बर या सई। शीन ज़बर बा शऊ, शीन ज़बर या शई। कॉमन मिस्टेक की जाती है, इसको शो या इस तरह से पढ़ा जाता है। एक दफ़ा फिर बता दूँ, शऊ, शई, सऊ, सोई, ये वाला साउंड निकलना चाहिए। स्वा ज़बर वा सऊ बच्चों को जोड़ लाजमी सिखाना है, क्योंकि आगे वो सिपारे पे जाकर फिर उनको आसानी होती है। स्वा ज़बर या सोई, लेकिन जो बड़े पढ़ने वाले हैं मेरे साथ वो इसको सऊ सोई इस तरह की प्रैक्टिस ज़्यादा करेंगे, ताकि आगे कुरान के जो हर्फ हैं वो अदा करने में आपको आसानी हो। ज़वा ज़बर वा ज़ऊ, ज़वा ज़बर या ज़ई, ज़ऊ ज़ई। त्वा ज़बर वा तऊ, त्वा ज़बर या तोई, तऊ तोई। ज़वा ज़बर वा ज़ऊ, ज़वा ज़बर या ज़ई, ज़ऊ ज़ई। लाम ज़बर वा लऊ, लाम ज़बर या लई, लऊ लई। अच्छा, जब भी वाऊ की आवाज़ निकलेगी आपने होंठों को गोल करना है, लऊ वाऊ फिर आपका सही अदा होगा। नून ज़बर वा नऊ, नून ज़बर या नई, नऊ नई। अलिफ ज़बर वा औ, अलिफ ज़बर या आई, या इसको यहाँ हमज़ा भी होगा फिर भी यही औ आई यही वाला साउंड आएगा। बा ज़बर वा बऊ, बा ज़बर या बई, बऊ बई। जीम ज़बर वा जऊ, जीम ज़बर या जई, जऊ जई। हा ज़बर वा हाऊ, हा को हल्क से पढ़ना है आपने। हा ज़बर या हई, हाऊ हई। ख्वा ज़बर वा खाऊ, ख्वा ज़बर या खई, खाऊ खई। आइन ज़बर वा आऊ, आइन को आपने हल्क से पढ़ना है। आइन ज़बर या आई, आऊ आई। इस तरह से साउंड आपने निकालना है। आइन का साउंड पे आपने खुसूसी फोकस करना है, आइन आपकी हल्क से निकले। आऊ आई, औ आई
इन दोनों में ये फ़र्क ज़रूर रखना है। ग़ाइन ज़बर वा गऊ, ग़ाइन ज़बर या गई, गऊ गई। फ़ा ज़बर वा फ़ऊ, फ़ा ज़बर या फ़ई, फ़ऊ फ़ई। क़ाफ़ ज़बर वा क़ऊ, क़ाफ़ ज़बर या क़ई, क़ऊ क़ई। काफ़ ज़बर वा कऊ, काफ़ ज़बर या कई, कऊ कई। इन दोनों को भी जैसे मैंने आपको आइन और अलिफ का बताया है, इन दोनों में भी आपने ज़रूर क़ऊ क़ई, कऊ कई इस चीज़ का ज़रूर ख़याल रखना है। ये क़ाफ़ मोटा पड़ा जाएगा, ये काफ़ पतला पड़ा जाएगा। मीम ज़बर वा मऊ, मीम ज़बर या मई, मऊ मई। वाऊ ज़बर वा वऊ, वऊ ज़बर या वई, वऊ वई। हा ज़बर वा हऊ, हा ज़बर या हई, हऊ हई। या ज़बर वा यऊ, या ज़बर या यई, यऊ यई। तो इसका साउंड जो है वो इस तरह से अदा होना है। आगे चलते हैं, अगली तख्ती देखें। अब अगली तख्ती में जो चीज़ें हैं ये सारी इनको स्टेप बाय स्टेप हम लोग सीख चुके हैं। खड़ी ज़बर भी हमने सीखी, ज़बर भी हमने सीखी अदायगी। अब हम यहाँ पर इसको मुकम्मल कैसे अदा करेंगे तो ये हमने देखना है। छोटा बच्चा जो भी हमारे से पढ़ रहा है इधर साथ, या बहुत सारी मदर्स ऐसी हैं जो यहाँ से वीडियो के साथ अपने बच्चों को पढ़ाती हैं, आपने सबसे पहले बच्चे को जोड़ सिखाना है। अलिफ खड़ी ज़बर आ, आ। अब खड़ी ज़बर आ गई तो इसको थोड़ा सा लंबा करना है। मीम ज़बर मा, आ मा। आपने ज़बर को बिल्कुल हरगिज़ लंबा नहीं करना। एक दफ़ा फिर बता दूँ, यही गलती वरना आपकी कुरान में बहुत पक्की हो जाती है और बार बार रिपीट होती है। आ मा, नून ज़बर ना, आ मना। अच्छा, अब जब आपने आ मना अदा करना है, आपने इसको नून की ज़बर को लंबा नहीं करना, क्योंकि हमेशा ज़बर जो होती है वो दूसरे लफ्ज़ वाली अक्सर पढ़ने वाले ज़्यादा लंबी कर जाते हैं। यानी आ मना, बस इससे लंबा नहीं करना आपने इसको। अलिफ खड़ी ज़बर आ, वाऊ खड़ी ज़बर वा, आ वा। इसको भी खींच के, इसको भी खींच के। या साकिन है तो या साकिन नहीं पढ़ा जाएगा कुरान में। अब एक चीज़ आपने गौर से सुननी है और इस चीज़ को याद रखना है। कुरान में जो भी हर्फ साकिन हालत में आएगा, जैसे यहाँ पर या साकिन है, साकिन से मुराद ये है कि इसके ऊपर देखें ना ज़बर है, ना ज़ेर है, ना पेश है, और एक वो लफ्ज़ होता है जिसके ऊपर जज़्म होती है, उसको भी साकिन वर्ड बोलते हैं। अगर सपोज यहाँ पर या के ऊपर जज़्म हो तब भी आपका जो है, बल्कि इस सूरत में आएगा भी नहीं, तब भी आपने या को नहीं पढ़ना, इसको आपने पढ़ना है आवा। अलिफ खड़ी ज़बर आ, वाऊ खड़ी ज़बर वा, आवा। अलिफ खड़ी ज़बर आ, नून से नी, आनी। आ को हमने लंबा किया खड़ी ज़बर की वजह से, नी को हमने लंबा नहीं करना, ज़बर ज़ेर पेश को हमने लंबा नहीं करना। आनी, या ज़बर या, आनिया। ता दो ज़ेर तिन, आनिया तिन। और छोटे बच्चे को फिर कह रही हूँ, आपने एक एक लफ्ज़ से को जोड़ना सिखाना है कि इन दो लफ्ज़ों का साउंड पहले आपने उनको बताना है, फिर या का के साथ आपने 3 हरूफ का साउंड बताना है, आ निया, फिर ता दो ज़ेर तिन, आ निया तिन, इस तरह, ताकि कुरान पढ़ने में उसको आसानी हो। आगे अलिफ खड़ी ज़ेर ई, लाम खड़ी ज़बर ला, ई ला, ई ला। इसको भी खींचना है, इसको भी खींचना है। ई ला, फा ज़ेर फी, ईलाफी। आज वाले सबक को मैं बार बार इसलिए रिपीट कर रही हूँ क्योंकि ये बहुत ही अहम है। ये सारी चीज़ें अब इसमें मिक्स आ रही हैं, ज़बर भी आ रही है, ज़ेर भी आ रही है, तनवीन भी आ रही है, खड़ी ज़बर भी आ रही है। ईलाफी। अलिफ ज़बर या आई, नून ज़बर ना, आई ना। अच्छा, यहाँ पर मैं आपको एक बात बताना ज़रूरी समझती हूँ। आई या साकिन, कुरान में जब भी या साकिन, ये बात मैंने पीछे भी बताई है जो हमने ये साकिन हालत वाला चैप्टर पढ़ा है, वाव साकिन या अलिफ जिस भी लफ्ज़ के साथ ऐड होगा आपने वहाँ पर उसको खींच के पढ़ना है। ऐना, या साकिन की वजह से चूँकि अलिफ के साथ या साकिन लगा है तो हमने ऐना, इसको हमने लंबा किया है। बाज़ेर बी, हा खड़ी ज़ेर ही, भी ही।
جیم زبر الف مد جا، مد ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں کہ مد کو ہم نے، یہ مد واجب ہے، اس کو 3 الف کے برابر لمبا کرنا ہے. جا، حمزہ زبر آ، جا، آپ نے اس کو آ نہیں کرنا، اس کو ہرگز لمبا نہیں کرنا. جا، بس جسٹ اتنا ہی. جیم کھڑی زیر یا مد. اب یہ آپ نے اگر جوڑ سکھانا ہے کسی بچے کو تو جیم کی کھڑی زیر یا چونکہ ساکن حالت میں ہے، اس کے ساتھ ہم اس کو جوڑنا سکھائیں گے. یہ بنے گا جیم کھڑی زیر یا مد جی، حمزہ زبر آ، جی آ. جیم پہ واو جو، عین 2 زیر عین، جو عین. اب جو کو ہم نے کیوں لمبا کیا؟ یہ وہی واو ساکن آ گیا جو میں آپ کو پہلے بتا چکی ہوں. جس بھی حروف ہجا کے ساتھ واو ساکن یا الف ایڈ ہوگا ہم نے اس کو کھینچ کے پڑھنا ہے. جو عین. خا زبر با، خو، فا 2 زیر فن، خوفن. کوشش میری یہ ہوتی ہے کہ میں بہت زیادہ ویڈیو کو بہت زیادہ لمبا نہ کروں تاکہ جو بھی ہمارے پاس جتنے بھی پڑھنے والے لوگ ہیں ان کو آسانی ہو، وہ آسانی سے قرآن سیکھ سکیں، میں ان کے لیے آسانی پیدا کروں. لیکن کہیں کہیں ڈیٹیل زیادہ بتانی پڑتی ہے. آج کے سبق میں ڈیٹیل زیادہ ہے تو اس وجہ سے ویڈیو جو ہے وہ تھوڑی سی لمبی ہوگی. جوعن. لیکن اگر آپ نے سیکھنا ہے تو آپ نے ویڈیو کو سکپ نہیں کرنا. جیم پیش واو جو، حمزہ 2 زیر ان، جوعن. اچھا سوری، یہاں پر یہ حمزہ بھی اس طرح سے لکھا جاتا ہے اور ہاف عین بھی اس طرح سے لکھا جاتا ہے. اگر یہ جو عین ہے تو یہ عین کی آواز نکلے گی، اور اگر انہوں نے یہ حمزہ لکھا ہے اور اس کے نیچے تنوین لگائی ہے تو پھر حمزہ کی آواز نکلے گی جو ان. لیکن یہ اب یہ دونوں کی ہی شکل لگ رہا ہے، کبھی یہ عین مجھے لگتا ہے کبھی یہ حمزہ لگتا ہے، لیکن یہ مجھے کنفرم نہیں ہو رہا ہے کہ یہ انہوں نے جو ان لکھا ہے جو عین لکھا ہے. چلیں اس ورڈ کو آپ ابھی رہنے دیں. آگے دیکھیں، خا زبر و، خو، فا 2 زیر فن، خوفن. واو کی آواز نکالنی ہے. خا زبر یا، خی. یہ پھر وہی رول لاگو ہوگا، حروف ہجا کے ساتھ یا ساکن لگا. خی، رو 2 پیش رون، خیرون. یا ساکن کی وجہ سے آپ نے خیرون اس کو لمبا کرنا ہے، اور اسی طرح واو ساکن کی وجہ سے خوفن اس کو آپ نے کھینچ کے پڑھنا ہے. دال کھڑی زبر دا، واو الٹا پیش وو، دا وو. واو الٹا پیش کو کھینچ کے دال پیش دو، دا وو دو، دا وو دو. دا کو بھی ہم نے کھینچا کھڑی زبر کی وجہ سے، الٹا پیش کو بھی ہم نے کھینچا، لیکن پیش کو ہم نے بالکل ہرگز لمبا نہیں کرنا. اسی طرح زال کھڑی زبر زا، لام زیر لی، کاف زبر کا، ذالک. رو زبر رو، ضاد پیش واو زو، رضو. شین زبر الف مد شا، حمزہ زبر آ، شا. میم کھڑی زبر ما، لام زیر لی، کاف زیر کی، مالکی. شین زبر یا، شی، حمزہ 2 زیر ان، شی ان. تو زبر تو، غین کھڑی زبر غا، طغا. اس لفظ کو طغا ہرگز نہیں پڑھنا. اس کو اکثر پڑھنے میں جو بھی ہمارے پاس بچے پڑھتے ہیں وہ اس کو طغا پڑھتے ہیں، لیکن یہ لفظ طغا اس طرح سے پڑھا جائے گا طغا کی وجہ سے. تو زبر تو، غین زبر با، غو، طغو. حروف ہجا کے ساتھ واو ساکن ہم نے لگایا تو اس کی وجہ سے طغو یہ ہم کھینچ کے تھوڑا پڑھیں گے. تو زبر یا، توئی. حروف ہجا کے ساتھ یا ساکن لگا تو توئی. رو 2 زبر الف رون، توئی رون. عین زبر الف آ، آ. دال 2 زیر دن، آ دن. عین زبر آ، لام کھڑی زبر لا، علا. عین زبر یا، عی، نون 2 پیش نون، عینن. فا زیر یا، فی، ہا زیر ہی، فی ہی. قاف زبر الف قا، لام زبر لا، قال. کاف زبر وا، قو، واو ساکن حروف ہجا کے ساتھ ہم نے کھینچا، قو، لام 2 پیش لن، قولن. کاف زبر الف کا، نون زبر نا، کانا. کاف زبر یا، کئی، دال 2 زبر الف دن، کئی دن. یا ساکن کو آپ نے تھوڑا سا کھینچنا ہے، کئی دن. کاف زبر یا، کئی، فا زبر فا، کئی فا. لام زبر وا، لو، ہا 2 زیر حن،
لوحن. لام زبر یا لئی، سین زبر سا، لیسا. میم زبر الف ما، لام دو زبر الف لن، مالن. نون زبر الف نا، رو دو زبر الف رون، نارون. میم زبر الف مد ما، ہمزہ دو زیر ان، ما ان. وا زبر یا وی، لام دو پیش لن، ویلن. یا زبر وا یو، میم دو زیر من، یومن. یا زبر یا، رو زبر وا، یا رو، ہا الٹا پیش ہو، یا رو ہو. حا زبر الف حا، سین زیر سی، دال دو زیر دن، حاسدن. حا زبر الف حا، فا زیر فی، حافی. ضا دو پیش زن، حافظن. دال زبر الف دا، فا زیر فی، دافی. قاف دو زیر قن، دافقن. شین زبر الف شا، ہا زیر ہی، شاہی. دال دو زیر دن، شاہدن. عین زبر الف عا، با زیر بی، دال دو پیش دن، عابدن. امید ہے کہ آپ کو اس لیکچر میں ہر چیز کلیئر ہو گئی ہوگی، آپ کو ہر چیز کی صحیح سمجھ آئی ہوگی. اگر پھر بھی کسی کو کچھ پوچھنا ہے یا سمجھ نہیں آئی، آپ مجھ سے کمنٹس باکس میں پوچھ سکتے ہیں، میں آپ کو ضرور رپلائی کروں گی. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک ضرور کر دیں، اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی اس کو سبسکرائب بھی کر دیں. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. بہت شکریہ آپ سب کا. اللہ حافظ.